بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وکفى وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمة للعالمین سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم آئے دنیا میں بہت پاک مکرم بن کر، آئے دنیا میں بہت پاک مکرم بن کر، مگر آیا نہ کوئی رحمت عالم بن کر صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ دنیا جہاں کی ہدایت کے لیے پروردگار نے کم و بیش 1.25 لاکھ پیغمبر بھیجے۔ یہ سب نبی اپنے خطے کے لیے، اپنے شہر کے لیے، اپنی قوم کے لیے آئے۔ ان پر ذمہ داری ماضی اور مستقبل کی نہیں تھی، پہلے جو گزر چکے ان کی ہدایت اور جو آنے والے ہیں ان کی رہبری ان کے ذمہ نہیں تھی، اس لیے ان کی شفقت، ان کی مہربانی صرف اپنے قوم تک محدود تھی۔ قربان جاؤں ہم سب کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت پر۔ آپ آئے دنیا میں رحمت عالم بن کر۔ اس دنیا کے اندر خدا کے بعد جس چیز کا وجود ہے، سب کے لیے آقا کی رحمت بھری ہوئی ہے۔ یوں کہنے میں کوئی غلط نہیں ہوگا، 18,000 مخلوق آقا کی رحمت کی پیاسی ہے، اور رحمت کے بغیر زندگی گزارنی مشکل ہے۔ اپنوں پر دیکھو، پرایوں پر دیکھو، قریب والوں کو دیکھو، دور والوں کو دیکھو، حاضرین کو دیکھو، غائبین کو دیکھو، چرندوں کو دیکھو، پرندوں کو دیکھو،
चौपायों को देखो, पानी में रहने वाली मखलूक को देखो, और हजरत इंसान की तो क्या बात कहूं। आपके दिल में हजरत इंसान का, इंसानियत का, बंदों बंदियों का, बच्चों बड़ों का, बूढ़ों बूढ़ियों का, हर एक का दर्द ऐसा भरा हुआ है। बिलाल हबशी कहते हैं, मैंने असर की नमाज की तकबीर कही, तकबीर पूरी होने के बाद आपने तहरीमा के लिए हाथ उठाए, लेकिन अजीब माजरा देखा कि आप हाथ छोड़ करके सफों को चीरते हुए बाहर चले गए। कुछ देर के बाद आकर आपने रकत बांधी। नमाज के बाद हुब्बेदारों ने, यारों ने, सहाबा ने पूछ लिया, वो अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज अजीब बात देखी, क्या नमाज के लिए ऐसा करना आज कोई जिब्राइल ने कानून लाया? आका ने कहा, नहीं, ये बात नहीं है। पड़ोस के मकान से एक छोटा बच्चा रोता हुआ मुझे सुनाई दिया। मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जायज नहीं है जब तक जा करके उस बच्चे को चुप करूं, रोने को खत्म करूं और उसके गम को खुशी में बदल दूं। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये कोई हसन और हुसैन नहीं थे जो आका के जिस्म के दो हिस्से थे। ये पड़ोसियों का नहीं मालूम कौन सा बच्चा था। हर एक का गम, हर एक का दर्द, हर एक के लिए दुआ, हर एक के लिए रहमत, कोई तफरीक नहीं है। एक छोटी सी मिसाल दे करके, यही एक मिसरा जो अल्लामा हाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा हुआ है, आप पर पूरा के पूरा सादिक आता है। आप इस मिसरे में इसमें बामुसम्मा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दर्द दिल के लिए पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के लिए पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए क्या कम थे खुदा के पास फरिश्ते। तेरी तस्बीह मकसूद नहीं, तेरे नवाफिल मकसूद नहीं, तेरी लंबी नमाज मकसूद नहीं है, तेरी तिलावत मकसूद नहीं है, मकसूद नहीं है। मौजूद हो तो नूरुन आला नूर, लेकिन मकसूद क्या है? तू नमाज को लंबी करता है, तेरी अम्मी बीमारी में कुड़ रही है, नमाज को शॉर्ट करके चला जा और अम्मी की बीमार पुरसी कर पैर दबा तसल्ली दे। अल्लाह की कसम, उस नमाज पर नहीं, माँ के सर पर हाथ फिराने से खुदा तुझे जन्नत देगा। तू अपने जरूरत में कंगी कर रही है, तेरा बाप, तेरी माँ, तेरी सास, उसे गर्म पानी की जरूरत है, ठंड के अंदर वो तकलीफ में मुब्तला है। छोड़ तेरी कंगी, छोड़ तेरा सिंगार, छोड़ तेरी सजावट, दौड़ते चली जा गर्म पानी लेकर के। कसम खुदा की, तेरी तहज्जुद में जो सवाब अल्लाह तुझे नहीं देगा, वो तेरी सास की खिदमत पर देगा। इसीलिए इंसान को पैदा किया है, इसीलिए इंसानियत को पैदा किया है, इसीलिए बंदियों को पैदा किया है, इसीलिए जहां सजाया गया है। ताअत मकसूद होती
लाखों बरस से फरिश्ते जो तस्बीह के अंदर है वो तस्बीह में, कोई सजदे में है तो सजदे ही में है, कोई तिलावत कर रहा है, कितना अरसा हो गया, रात दिन महीने बरस, अरे लाखों बरस हो गए, गिनती नहीं कर सकते। तेरा वो मकसूद नहीं है। अकल का इस्तेमाल कर, जरूरत के वक्त एक दूसरे के काम आ जा। ये वस्फ़ रसूल है, ये मोहब्बत रसूल है, ये आदत रसूल है, ये खसरत रसूल है। रसूल का तज़किरा सुनने वालों के लिए आज एक पैगाम है। ये सारी तमहीदी बात मैंने बयान की, वरना असल तो रह ही जाएगी। वो असल इससे जुड़ करके है। आपके सामने सीरत का तज़किरा आ रहा है, आप इंतजार कर रहे हैं आपकी नमाजें कैसी थी, आपका जिहाद कैसा था, आपके रोजे कैसे थे, आपकी सुन्नतें कैसी थी, आपकी तिलावत कैसी थी, आपकी तस्बीह कैसी थी, आपकी तहलील कैसी थी। क्या बचपन से अभी तक आपने उम्मत का गम, माँ के लिए खिदमत और अपने भाई का हक बचपने की उम्र के अंदर एक छाती से दूध पिया, दूसरा नहीं पिया? हलीमा ने देना चाहा, चुप रह गए, नहीं लगाया मुंह, उसमें भी भाई के हक को मलऊज रखा। ये सिफत क्यों नजर नहीं आती? आज यही मजलिस के अंदर तज़किरा करना है। कल 20 साल की उम्र तक आपके इरहास और करामतों का जिक्र हुआ है। आज वो खसलत और आदत को सुन लीजिए जो अपने तो अपने, बेगानों और परायों को भी आपने रहमत से सैराब कर दिया है। मैं सिर्फ 2 मिसालें पेश करता हूँ वक्त का ख्याल करके। आपका 20 साल हो करके 21-22 का सन चल रहा है, उम्र मुबारक का। मक्कतुल मुकर्रमा का हाल तो आपको बार बार क्या सुनाऊं, छोटी छोटी बात पर झगड़ा, और ऐसा झगड़ा कि एक मर्तबा लगा किसी ने सर फोड़ा, किसी ने गला काटा, किसी ने पैर काटा। खानदानों में जो लड़ाई लग गई, सिलसिलेवार 100 बरस तक वो लड़ाई की आग में झुलसते रहे। ये तो हकीकत थी। एक लड़ाई में मेरे आका भी शरीक हो गए। वो लड़ाई थी मक्का के कुरैशियों की, कबीले कुरैश के साथ एक कबीला था, वो कैस खानदान का था। इनके साथ आपकी लड़ाई हो गई। दोनों कबीलों में घमासान हथियार लेकर लड़ाई हो गई। आप कुरैशी थे, कुरैशी जमात में थे, आप उसमें शरीक हो गए। हक पर थी ये जमात और वो सालिम थी, लेकिन उस लड़ाई में फतह किसी को भी नहीं हो गई और एक भी जान किसी की नहीं गई। एक लड़ाई हक के बोलबाले के लिए, हक की मदद के लिए एक लड़ाई का नमूना पेश करता हूं। इसमें हमारे लिए कोई बहुत बड़ी हिदायतें नहीं है, इसलिए मैं इशारे में बोलता हूं, लेकिन एक दूसरी मिसाल आपको दे रहा हूं। इसको किताबों में, हदीस के औराक में हिल्फुल फुजूल के नाम से याद किया गया है। हिल्फुल फुजूल, हलफ कहते हैं ना, हलफ मराठी जबान में शपथ विधि कहते हैं, शपथ विधि, कसम खाना। तो अरबी का लफ्ज हलफ, हिल्फुल फुजूल, ये जमा कैसे गए हैं? क्या वजह है इसकी? ये जो हलफनामा, अहदनामा, कसमनामा, शपथ विधि का जो पैराग्राफ है वो लिखा गया, तो उसमें 3 आदमी रईस सरदार ऐसे थे जिनका नाम फजल से लिया जाता था। जैसे एक सरदार का नाम था फजल इब्ने फुजाला, एक सरदार का नाम था फजल इब्ने वदा, और एक सरदार का नाम था फुजैल इब्ने हारिस, और ये आगे आगे रहते थे। इसलिए इस मुआहदे को, इस पैराग्राफ को
नाम दिया गया हिल्फुल फुजूल। अब ये मजमून और पैराग्राफ क्या था, वो सब हमारे लिए भी हिदायत है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 22-23 चल रही है, 20 से ऊपर और 25 से नीचे चल रही है। देखिए, चोरी है, डकैती है, जुल्म है, लड़ाई है, और मजलूम तो मजलूमियत का शिकार हो करके ऊपर वाले नीचे आ रहे हैं, नीचे वाले बैठ रहे हैं, बैठने वाले जमीन में जा रहे हैं। ये मजलूमों का हाल है। लेकिन ऐसे में एक जमात खड़ी हो गई उन्हीं कुरैशियों में से, उन्हीं कबीले में से, और उन्होंने मुआहदा कर दिया ये जुल्म जो मक्का की जमीन पर भर रहा है, इसके खिलाफ आवाज उठनी चाहिए, गरीबों की मदद करनी चाहिए, बेकसों का सहारा बनना चाहिए। यही हम जैसे इंसानों की, हम जैसे कुरैशियों की जिम्मेदारी है। तो उन्होंने क्या कहा, एक तो ये बात मजलूमों की मदद करना, दूसरी बात आम खित्ते में, आम शहर में, आम मक्के में, आम अरब के अंदर अमन की फिजा को कायम करना, ये हमारा अव्वलीन फरीजा है। गौर कीजिए दो बातों के ऊपर, गरीबों की मदद करना, मजलूम की मदद करना, बेसहारा को सहारा देना, उजड़ गया है उसे आबाद करना, गमज़िदा है उसे खुश करना, लुट गया है उसे सैराब करना। अरे कितनी बड़ी बात है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, कोई अपने घर से, दुकान से, जगह से उम्मत का दर्द लेकर गमज़िदा के हाल पर तरस खा करके अपने घर से कुछ थैली पैसों की, दिरहम की, दीनार की लेकर निकल पड़ता है, एक कदम रखता है, अल्लाहु अकबर कबीरा, फरिश्ते लड़ाई कर रहे हैं, मैं लिखता हूं, नहीं मैं लिखूंगा, मैं लिखता हूं, नहीं मैं, क्या लिखोगे? अल्लाह ने फरमाया है इसके एक कदम पर 10 लाख नेकियां लिखो। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या फरमाया मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मजलूमों की, बेकसों की, कमजोरों की, कम ताकतों की, कम उम्र वालों की, छोटों की रहम करना। रहम करना तर्जुमा बहुत वसी है, इसलिए कहना पड़ता है, बोलना पड़ता है, समझाना पड़ता है। बहुत बीमारियों में मुब्तला है, कोई अपने मतलब की लेता है, कोई अपने मतलब के खिलाफ आए तो वो छोड़ करके दूसरी मिसाल लेता है। इसलिए मजलूमों की मदद करने को मैं खोल करके समझा रहा हूं। आपके समझ में नहीं आता तो एक मैं मिसाल दे देता हूं, अल्लाह करे समझ में आ जाए सबके, अल्लाह के वास्ते दे रहा हूं, कोई किसी पर नकीर नहीं है। बयान के अंदर शराब पर बुरा बोला जाए, शराबी को बुरा लगता है, फोटो की हुर्मत पर बोला जाए, निकालने वाले का मुंह सुकड़ जाता है। अजीब बात है, तुम्हारे लिए कहां बोला गया, अल्लाह के लिए बोला गया है, मजबून वो निकला हुआ है। सुनो, दिल के कानों से सुनो, मजलूम की मदद करने का एक वाकया नहीं, मैं इबरत का इशारा करता हूं। जो हमसे कम उम्र वाले हैं, कम अकल वाले हैं, जो कम तजुर्बाकार हैं, जो कमजोर हैं, उन पर रहम करो, उन पर प्यार करो, उन पर मोहब्बत करो और उनकी मदद करो। अरे उसमें क्या है, मेरे सरकार नबूवत नहीं मिली है, अभी भी इस्लाम नहीं आया है, फिर भी शान के साथ ऐसी मजलिस में शरीक हैं। कहते हैं कोई मुझे रोकेगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तेरा काम नहीं है, मत जा उसके अंदर, तो कहेंगे मुझे 100 ऊंट सुर्ख ला के दे तो भी मैं नहीं रुकूंगा, ऐसे काम में शरीक हो जाऊंगा। वो काम अगर हमारे पास है तो देख लीजिए,
بات حقوں کی زمانے کو بری لگتی ہے، صاف کہہ دے تو کلیجے پہ چھری لگتی ہے۔ بعد میں بولنا چاہیے تھا، پہلے ہی میں نے بول دیا۔ دو گھرانے ہیں، دو گھرانے، مسلمان کے گھرانے ہیں، دیندار گھرانے ہیں، نمازیوں کے گھرانے ہیں۔ پرائی بچی آ گئی، اس گھر میں آ گئی، اس گھر میں آ گئی۔ بچی نو عمر ہے، سمجھداری میں کم ہے، حسین ہے، خدمت گزار ہے۔ ایک طرف یہ حال ہے، ایک طرف بچی اچھی بھی ہے لیکن گرم ہے، لیکن سخت ہے۔ یہ تجربہ تو سب نے سنا ہوگا، کسی نے دیکھا بھی ہے۔ ایک طرف کا حال یہ ہے، اس کی ماں نے اس کو تجوری دی، باپ نے صوفہ سیٹ دے دیا، اور باپ نے نہ جانے کیا کیا بیٹی کے لیے زیورات دے دیے۔ کھانے پینے کے ڈشز تو ہمیشہ بھیجنے کا نظام اس کو رہتا ہے، اور باقاعدہ وہ بچی جب آتی ہے پوزیشن میں لیتی ہے، اپنا سامان اپنے قبضے میں لیتی ہے۔ باپ نے بیٹی کو بھیجا اور جا کر کے گھر کے ایک ممبر نے لے لیا اور لا کے دے دیا، خالہ جان، بھابی جان، یہ ابا نے آپ کے دیا ہے، لیجئے۔ اب وہ اپنے قبضے میں لیتی ہے۔ ساس دیکھ رہی ہے، ننند دیکھ رہی ہے، بھاوج دیکھ رہی ہے، لیکن بچی گرم ہے نا، سخت ہے نا، ہمت نہیں ہے اس کو بولنے کی کہ میرے پاس لا۔ للچائی نظروں سے سب دیکھ رہے ہیں، یہ اپنے قبضے میں لیتی ہے، رکھتی ہے، اور غصے سے پیر پٹک کے آتی ہے۔ ابھی تک کسی نے میرے باپ کو پانی بھی نہیں رکھا، اس نے دبدبا ایسا قائم کیا ہے، اس کو دیکھتے ہی سب خاموش ہو جاتے ہیں، جیسے جلاد کو دیکھنے کے بعد سب تھراتے ہیں، ایسے بھی کر رہے ہیں۔ ابھی آ کر کے مہینہ ہو گیا وہ چھوری کو، ابھی آ کر کے مہینہ 10 مہینے ہو گئے، 5 مہینے ہو گئے اس بہو کو، لیکن اس نے روب ایسا بنایا، 20 30 سال سے پیسنے والی ننند اور بھاوج محکوم بن گئی، یہ حاکمہ بن گئی۔ میں کہتا ہوں، مثال دے رہا ہوں، ایسی اگر بدتمیز بدبخت کوئی لڑکی اگر ہے تو وہ جہنم اپنے لیے طبقے تیار کر رہی ہے۔ اللہ امت کی بیٹیوں کی حفاظت فرمائے۔ مجھے یہاں کچھ الگ آپ کو نشانہ دینا ہے۔ ایک طرف وہ ساس بہو ہے، ایک طرف وہ ننند بھاوج ہے، ایک طرف وہ بہو اور سسر اور ساس ہیں اور بیوی اور خاوند ہیں، اور ایک طرف تو وہ بہو اور ساس ہے کہ اس جلاد جیسی صفت والی بہو کے پاس تمنا اور التجا اور آرزو رہتی ہے، ابا نے کتنے میٹھے ڈش لا کر دیے، کھارے لا کر دیے، تھوڑا تو لائے گی، پہلے مجھے دے گی، پہلے مجھے دے گی۔ جب تک وہ نہ دے نہیں کھا سکتے، جتنا دے اتنا ہی کھائیں گے، دوسرا نہیں مانگ سکتے۔ ایسی وہ جلاد ہے، ایسے گھر ہیں باقاعدہ گھر۔ لیکن ایک طرف تو ایسی بندیاں بھی ہیں جو باقاعدہ اپنے حسن کے ساتھ، کردار کے ساتھ، خدمت کے اندر اچھا رول ادا کر رہے ہیں۔ کمی کوتاہی تو ہر ایک کے انسانیت میں ہے، لیکن یہاں اس کے سوغات اس کے گھر سے آتے ہیں، وہ ہاتھ نہیں لگا سکتی، کھا نہیں سکتی، ساس کے، ننند کے، بھاوج کے، سسرے کے، سب گھر والوں کے وہ محتاج رہتی ہے۔ یہاں تک کہ کبھی بچ جاتا ہے تو اس کے منہ میں نوالا جاتا ہے، اور کبھی تو یہ نوبت آتی ہے کہ وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، دیکھتے ہی رہ جاتی ہے، دل چکنا چور ہو جاتا ہے۔ یہ مظلوم ہے، یہ مظلوم ہے، اور مظلوم کی مدد کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 برس کے اندر حلف الفضول میں داخلہ لیا۔ میں مظلوم کی مدد کروں گا، میں اس کے کام آؤں گا، میں اس کے سر پر دوپٹہ اڑاؤں گا، میں اس کے طرز پر آؤں گا۔ یہ مظلوم کی مدد ہے۔ کیا ایسے گھر والوں کو اس جلاد اور نکمی بہو سے عبرت نہیں لینی ہے کہ اللہ نے ایسی نکمی سے تو مجھے بچایا، ایسی بدبخت سے تو مجھے بچایا؟ کچھ تھوڑی بہت کمی ضرور ہے، لیکن کیا
ہم پہلا ہمارا فرض نہیں ہے بیٹی یہاں آؤ یہ تمہارے باپ نے بھیجا ہے، لو تم بھی کھاؤ، تقسیم کرو اپنے مرضی سے، حق ہے، شریعت کا حق ہے۔ جو بیٹی باپ کے طرف سے لے کر آتی ہے سب اس کا دھن ہے، وہ دے تو احسان، نہ دے تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ خاوند بھی اس کے مال میں اس کے طلبگار کا محتاج ہے۔ یہ شریعت ہے، یہ اسلام ہے، یہ قرآن ہے، یہ خدائی ہے۔ جس طرح نماز میں رو کر کے اللہ مجھے معاف کر آنسو بہاتے ہے، کبھی اس پر بھی آنسو بہانا ہے۔ شاید وقت بہت ہو چکا ہے اور مجلس کچھ آگے ہی چل گئی ہے، میں حلف الفضول کو ختم کر دیتا ہوں۔ یہ بڑا مضمون ہے، یہ سمندر تو پورا نچوڑ ہے میرے پیغمبر کے مقصد کا اور آنے کا۔ حلف الفضول کے اندر دو باتیں انہوں نے رکھی تھی، کیا؟ مظلوم کی حمایت کرنا، مدد کرنا، تسلی دینا اور امن عام کرنا۔ یہ کیا جھگڑا ہے؟ یہ کیا اختلاف ہے؟ یہ کیا تو میں ہے؟ یہ کیا اپنے آپ کو کیچڑ اچالنا ہے؟ نہیں، خوشحال رہو، خوشحال رہو، مٹنے والے تم بھی ہو، مٹنے والے یہ بھی دنیا ہے۔ نہیں، خوشحال رہو۔ ہم امن چاہتے ہیں، سکون چاہتے ہیں، ہم اطمینان چاہتے ہیں، محبت چاہتے ہیں۔ یہ دو باتوں کے اوپر حلف الفضول کے ڈاکومنٹ، ڈکلیریشن، باقاعدہ سگنیچر سب کے اس پر ہو گئے۔ میرے آقا اس میں شریک ہیں اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک بول کر کے مجھے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی۔ حرص لالچ کے اندر سرخ اونٹ بھی دے سو تو بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اور حدیث مبارکہ کو کھنگال کر کے سیرت مصطفیٰ کے مصنف حضرت مولانا ادریس صاحب غالباً علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ ایمان کے بعد یعنی قرآن آنے کے بعد بھی آقا نے مسجد نبوی کے اندر یہ بتا دیا، وہ حلف الفضول والی جماعت آج بھی کوئی تیار کرے تو میں اس کے اندر جانے کے لیے تیار ہوں۔ بس میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں، اس کو لے کر اور بھی خلاصہ انشاءاللہ آئے گا۔ اپنے ماتحتوں کے اندر، پڑوسیوں کے اندر اس کی فضا کو عام کر دیجئے، اپنے ذات سے شروع کر دیجئے۔ پہلے اپنی ذات پر رحم کیجئے، اپنے آپ پر رحم کیجئے۔ ایسی غرور کی، گھمنڈی کی، برائی کی، چپ کے کسی کی بات سن کر کے ادھر ادھر کرنے کی ایسی گندی عادت ہے، اور ہمیشہ اس سوچ کے اندر مجھے ایسا کہا، مجھے ویسے کہا، نہیں، اپنے میرے اندر کتنی خرابیاں ہیں، میں خیر کا سبب بن رہی ہوں۔ کوئی میرے چہرے کو دیکھے تو خوش ہو جائے، خامن دیکھے تو خوش ہو جائے، باپ دیکھے تو خوش ہو جائے، میرے کام کو دیکھے تو ساس خوش ہو جائے، اور میرے صفائی کو دیکھے تو ننند بھاون سب خوش ہو جائے۔ اپنے اندر یہ خصلتیں بھریے، بری خصلتیں نکالیے، تب آپ تیار ہو جائیں گے اور ہو جائیں گی۔ گھر کے بعد پھر پڑوسنوں کے لیے بڑی یہ خوبی ہے، اسی خوبی کا ایک چھینٹا ہم پر آ رہا ہے، جو میں نے کہا آئے دنیا میں بہت پاک مکرم بن کر، مگر آیا نہ کوئی رحمت عالم بن کر۔ وہ رحمت کا ایک چھینٹا ہے، یہ چھینٹا آپ نے اوڑھ لیا، اندر ڈال لیا تو آپ اس کے مستحق ہو جائیں گے۔ درد دل کے لیے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کیا کم تھے خدا کے پاس فرشتے۔ پروردگار عالم ہم تماموں کو انسان کے ساتھ، آدمی کے ساتھ آدمیت کی اور انسانیت موت تک ہمارے اندر وہ صفتوں سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔